नमस्ते गिरजानाथ मरुस्थल निवासिने, नमस्ते है मोहम्मद, हम नमा कर रहे हैं, हम सर झुका रहे हैं, क्योंकि वो गैरुल्लाह को मान रहे थे, अल्लाह के अलावा गैर को मान रहे थे, गैर को सजदा कर रहे थे, इसलिए मोहम्मद को नमस्ते का गिरजानाथ मरुस्थल निवासी ने, रेगिस्तान इलाके में पैदा होने वाले मेरे प्यारे साथियों। उसके बाद आपने फरमाया चांद के दो टुकड़े किसने किए हैं? जादू कैसे हो सकता है? चांद कैसे दो टुकड़े में पड़ सकता है? मेरे प्यारे साथियों, फिर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आए फला आए अबू जहल, अगर तुम्हें शक है, अगर तुम्हें शुबा है तो सुनो, तुम ये समझते हो कि तुम्हारे ही सामने चांद का दो टुकड़ा हुआ और लोगों को दिखाई नहीं दिया। नहीं नहीं, जाओ मुल्क शाम का सफर करो, जाओ सीरिया का सफर करो, जाओ इराक का सफर करो, जाओ पूरी दुनिया का सफर करो। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु। वअशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा हक़्क़ा तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। फ़इन्न खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्ल मुहदसतिन बिदअह व कुल्ल बिदअतिन ज़लालह। हुवल्लज़ी खलक़ल लैला वन नहार वश्शम्स वल क़मर कुल्लुन फ़ी फ़लक़िन यस्बहून। क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नासु कुल्लुहुम बनु आदम व आदमु खुलिक़ मिन तुराब। स्टेज पर जलवा अफरोज उलमाए किराम, सामने बैठे हुए बुजुर्गों, अजीज़ों, साथियों, रात काफ़ी हो चुकी है, मुख्तसर खुतबा पढ़ा, सीधे अपने उन्वान की तरफ आता हूँ। ये जो इस्लाम हमें और आपको मिला है, मुखालिफों ने हर दौर में एतराज किया, कहीं पर अंबिया किराम पर, किसी जगह पे कुरान पर, हदीस पर, उलमाओं पर, और फिर धीरे धीरे रफ्ता रफ्ता यहाँ तक पहुँचा। हमें और आपको इस्लाम ऐसे ही नहीं मिला है, इसके लिए सहाबा किराम ने बड़ी कुर्बानियां पेश की है, तब जाकर हम और आप मुसलमान कहलाते हैं। मेरे प्यारे साथियों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ऐतराज यहां तक हुआ, जो काम आपके लिए नामुमकिन था, लेकिन फिर अल्लाह ने ऐसा मौजज़ा आपको अता किया कि वो आपके लिए वो आसान हो गया, हालांकि सोचा जाए तो वो नामुमकिन था।
अबू जहल ने कहा, ऐ नबी, ऐ मोहम्मद, हम तो आपको नबी मानते ही नहीं हैं। अगर आप वाकई अल्लाह के रसूल हैं, आपको अल्लाह ने ऋषि बनाकर भेजा है, पैगंबर बनाकर भेजा है, तो दुनिया में हमारी आपसे एक शर्त है। आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिरों का आपके ऊपर ईमान है ही नहीं, काफिर तो आपको जादूगर कहते हैं। ऐ मोहम्मद, हम भी आपके लिए एक शर्त रख रहे हैं, अगर ये शर्त पूरी हो जाए, आप पूरी कर दे, तो हम आपको नबी मान लेंगे और ये कहेंगे कि अल्लाह ने आपको नबी बनाकर भेजा है, अल्लाह ने आपको ऋषि बनाकर भेजा है, अल्लाह ने आपको पैगंबर बनाकर भेजा है, आप आम इंसान नहीं हैं। मेरे प्यारे साथियों, उसके बाद अबू जहल ने कहा, ऐ मोहम्मद, हम आपसे ये शर्त रख रहे हैं, ये जो चांद आप ऊपर देख रहे हैं, इन चांद को 2 टुकड़ा कर दिखाइए, अगर आप चांद का 2 टुकड़ा करते हैं तो हम आपको नबी मान जाएंगे। और ये शर्त लगाने के लिए अबू जहल सिर्फ खुद ही पर बस नहीं किया, अपने एक साथी हबीब को बुलाया और उनसे कहा, क्या है मेरे दोस्त, हर जगह तुम मेरी मदद करते हो, यहाँ पर भी मदद करो। सुना हो कि तुम बड़े माहिर हो लोगों को फंसाने में, अपने जाल में फंसाने के लिए। ये मोहम्मद अपने आप को नबी का दावा करते हैं, आए फला, आए मेरे दोस्त, इसको ऐसे जाल में फंसाओ ताकि ये फंस जाएं और अपने आप को नबी होने का दावा ना करें। फिर उन्होंने सवाल किया, आए मोहम्मद, वाकई अगर आप अल्लाह के रसूल हैं तो आप चांद के 2 टुकड़ा कर दिखाइए। मेरे प्यारे साथियों, ये कहकर अबू जहल हंसने लगे कि मोहम्मद तो फेल हो गए, मोहम्मद तो अपने इम्तिहान में फेल हो गए। लेकिन मेरे प्यारे साथियों, कुदरत कामिला देखिए, अल्लाह की कारीगिरी देखिए। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली का इशारा किया और चांद 2 टुकड़ों में बढ़ गए। अपनी उंगली का इशारा किया और चांद 2 टुकड़ों में बढ़ गए। और हम और आप ये समझते हैं कि चांद जब 2 टुकड़ा हुआ तो उसमें थोड़ी सी ही लकीर बनी थी, नहीं। देखने वाले ने देखा एक बहुत बड़ा पहाड़ है, बहुत बड़ा पहाड़ है, और पहाड़ के इस जानिब एक टुकड़ा और इस जानिब एक टुकड़ा, देखने में काफी फासला नजर आया। मेरे प्यारे साथियों, फिर उसके बाद आपने उस चांद को जोड़ भी दिया, आपने उस चांद को जोड़ भी दिया। जब जोड़ दिया तो ये कहने लगे अबू जहल, उनके साथी कहने लगे, मोहम्मद अब क्या किया जाए, सच में जादूगर हो। लेकिन उसके दोस्त ने कहा, अय अबू जहल, ये मोहम्मद अगर जादूगर होते, जादू दुनिया में चल सकता है, जादू का असर दुनिया में हो सकता है, लेकिन आसमान में जादू का असर कैसे हो गया। हकीकत में ये जादूगर नहीं है, ये ऋषि है, ये पैगंबर है, क्योंकि जादू का असर दुनिया में देखा जा सकता है, दुनिया में किसी इंसान पर जादू हो सकता है, लेकिन आसमान पर जादू कैसे हो सकता है, चांद कैसे 2 टुकड़े में बढ़ सकता है। मेरे प्यारे साथियों, फिर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आए फला, आए अबू जहल, अगर तुम्हें शक है, अगर तुम्हें शुबा है, तो सुनो, तुम ये समझते हो कि तुम्हारे ही सामने चांद का 2 टुकड़ा हुआ और लोगों को दिखाई नहीं दिया। नहीं नहीं, जाओ मुल्क शाम का सफर करो, जाओ सीरिया का सफर करो, जाओ इराक का सफर करो, जाओ पूरी दुनिया का सफर करो। जहां जहां पर लोगों ने देखा, जहां जहां पर लोगों ने देखा चांद के 2 टुकड़े होते हुए, सब गवाही देंगे कि हाँ, चांद के 2 टुकड़े हुए थे। यानी जादू अगर होता तो कुछ ही लोग देख पाते, लेकिन ये जादू नहीं है। जाओ पता करो। जब पता किया गया तो लोगों ने कहा, हाँ, हम अपने मुल्क से चांद के 2 टुकड़े होते हुए देखे हैं। खुद भारत की बात है, भारत के अंदर एक राजा था जिनका नाम राजा भोज है। बागीचे में बैठे हुए, किसी दरख्त के नीचे बैठे हुए, देख रहा कि चांद के 2 टुकड़े हो गए। बड़ा ताज्जुब हुआ, आश्चर्य में पड़ गए, चांद के 2 टुकड़े कैसे हो गए। बड़े बड़े नुजूमियों को बुलाया, बड़े बड़े जादूगरों को बुलाया, क्या बात है, आसमान पर चांद क्यों 2 टुकड़े हो गए, चांद 2 टुकड़े में क्यों बढ़ गए। जादूगरों ने कहा, अय फला राजा भोज, चांद के 2 टुकड़े हुए हैं, इसका मतलब यह है, हमने भविष्य कुरान में पढ़ा है, एक शख्स आएगा,
ایک شخص پیدا ہوگا جن کے باپ انتقال کر جائیں گے، ان کے پیدا ہونے سے پہلے انہی کا کام ہوگا، کیونکہ جادوگروں کا یہ کام نہیں ہو سکتا، کیونکہ جادوگر جب جادو کریں گے تو دنیا میں کر سکتا ہے، دنیا میں جادو کا اثر ہو سکتا ہے، لیکن آسمان پہ جادو کا اثر نہیں ہو سکتا ہے۔ راجہ بھوج وہاں سے چل دیے، راجہ بھوج ایودھیا چلے گئے۔ ایودھیا جانے کے بعد ایودھیا وہ لوگ مراد لیتے ہیں کہ ہندوستان ہی کی سرزمین ہے۔ راجہ بھوج چلے گئے ایودھیا، جس کا ہم معنی لیتے ہیں کہ ایسی جگہ جہاں جنگ لڑنا حرام ہو، جہاں قتل و غارت گیری کرنا حرام ہو، جہاں پہ لڑائی حرام ہو، جہاں پہ خون خرابہ حرام ہو، وہاں پر چلے گئے اور جا کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پتہ کیے اور محمد کے پاس چلے گئے، اور جانے کے بعد کہتا ہے نمستے گرجا ناتھ مروستھل نواسنے، نمستے ہے محمد، ہم نما کر رہے ہیں، ہم سر جھکا رہے ہیں، کیونکہ وہ غیر اللہ کو مان رہے تھے، اللہ کے علاوہ غیر کو مان رہے تھے، غیر کو سجدہ کر رہے تھے، اس لیے محمد کو نمستے کا گرجانات مروستھل نواسنے، اے ریگستان علاقے میں پیدا ہونے والے میرے پیارے ساتھیوں۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا چاند کے 2 ٹکڑے کس نے کیے ہیں؟ اور اس نے کہا میں نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے ہیں۔ کہ ہم کیسے یقین کریں؟ میرا 2-3 سوال ہے، اگر ان سوال کا جواب دے دیں گے تو ہم مان جائیں گے کہ اے محمد آپ ہی نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے ہیں، ہم مان جائیں گے۔ پہلا سوال کہ اے محمد آپ کے پتا کا نام کیا ہے؟ آپ کے والد کا نام کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے وہ امتحان لینا چاہتے تھے، آپ کے والد کا نام کیا ہے؟ محمد صاحب نے جواب دیا کیا ہے نہیں بلکہ پوچھو کیا تھا، اس کا مطلب اب اس دنیا میں میرے والد نہیں ہے۔ راجہ بھوج کو یقین ہو گیا ہاں سچ میں آپ ہی پیغمبر ہیں جس کی پیشین گوئی بھوشیہ پران میں کی گئی ہے، کیونکہ آپ کے پیدا ہونے سے پہلے آپ کے پتا کے بارے میں ہے، وشنو یش کے بارے میں کہ وہ دھیان کر جائے گا۔ سچ میں آپ ہی ہے جس نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے۔ اس کے بعد راجہ بھوج کا ایمان وہاں پہ تازہ ہو گیا۔ تو میرے پیارے ساتھیوں اعتراض نبی اکرم پر دیکھیے کیسا کیسا اعتراض کہ چاند کے 2 ٹکڑے کر دکھائیے، لیکن آپ نے دکھا دیا۔ لیکن ہاں اللہ رب العالمین جسے ہدایت دینا چاہے اسے ہی ہدایت ملے گی، اس کے علاوہ آپ لاکھوں سمجھائیے کسی کو اس کو ہدایت نہیں ملنے والی ہے۔ آپ کا کام ہے سمجھانا اور ہدایت دینے کا کام اللہ رب العالمین کا ہے۔ اگر اس کو ہدایت ملنی تھی، اگر مسلمان ہونا تھا اسی جگہ پہ مسلمان ہو جاتے، لیکن ہٹ دھرمی دیکھیے مسلمان نہیں ہوا، کوئی اسباب وہاں پہ بچا نہیں، کیونکہ جادوگر کہہ رہا تھا لیکن اس جگہ پہ جادوگر بھی نہیں کہہ سکا، کیونکہ جادو کا اثر دنیا میں ہو سکتا ہے، آسمان پر نہیں ہو سکتا ہے، چاند پر نہیں ہو سکتا ہے۔ جس چاند کے بارے میں اللہ رب العالمین کہتا ہے هو الذی خلق اللیل والنہار والشمس والقمر کل فی فلق یسبحون، اے لوگو ہم نے چاند کو پیدا کیا، ہم نے سورج کو پیدا کیا، اور سب اپنے محور میں گردش کر رہے ہیں، سب تیر رہے ہیں، چاند تیر رہے ہیں، سورج تیر رہے ہیں، سب ایک وقت مقررہ تک محدود جگہ تک دوڑتا رہتا ہے۔ آپ کو بتا دو چاند کے بارے میں، چاند کے پاس اپنا کوئی پرکاش نہیں ہے، چاند جو رات میں چمکتا ہے ان کے پاس خود کی روشنی نہیں ہے، بلکہ یہ چاند آئینے کا کام کرتا ہے، یعنی سورج کی روشنی جب چاند تک پڑتی ہے اور پھر چاند رات میں ہمیں اور آپ کو روشنی دیتا ہے۔ تو میرے پیارے ساتھیوں یہ سائنسی بات تھی، میں نے آپ کو بتا دیا چاند کے پاس کوئی روشنی نہیں ہے، اور یہ چاند دوڑتا رہتا ہے، لیکن چاند اور سورج میں فرق اتنا ہے کہ یہ چاند جو ہے ہماری زمین کا چکر لگاتا ہے اور سورج اپنے پورے سولر سسٹم پریوار کے ساتھ چکر لگاتا ہے۔ اسی لیے سائنسداں اعتراض کرتے رہتے ہیں کہ قرآن نے کہا وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، قرآن کہتا ہے کہ سورج دوڑتا رہتا ہے، کہاں سورج دوڑتا ہے، لیکن ہاں حالیہ رپورٹ کے مطابق سائنس نے مانا
सूरज दौड़ता है लेकिन वो किसी का चक्कर नहीं लगाता है, अपने सोलर सिस्टम के साथ दौड़ता है। और ये पृथ्वी जो है, ये जमीन जो है, सूरज का चक्कर लगाती है और सूरज के चक्कर लगाने की वजह से हमारे यहाँ मौसम बदलते हैं। यहाँ पर कभी गर्मी का मौसम आता है, कभी ठंडी का मौसम आता है। जिस जमीन पर हम और आप रहते हैं ये जमीन चक्कर लगाती है, जमीन घूमती है और सूरज इसके बीच में, और इसी जमीन का चक्कर चांद लगाता है। और यही वजह है कि जब ये तीनों एक डायरेक्शन में आ जाते हैं, सूरज, चांद और पृथ्वी, ये जमीन, जब तीनों एक डायरेक्शन में आ जाता है, एक ही लाइन पे आ जाता है, एक ही दिशा में आ जाता है, तो मेरे भाइयों सूरज ग्रहण लगता है, चांद ग्रहण लगता है। ये साइंसी बात थी। इंशाअल्लाह जब किसी महफिल में, किसी मजलिस में मुझे पूरे साइंस के बारे में मौजू मिलेगा, मैं खुल के इसके बारे में तशरीह करूंगा। मैं यहाँ बताना ये चाहता हूँ कि साइंस ने जब कहा, साइंसदान ने ये माना कि हाँ ये जो चांद है इनके पास रोशनी नहीं है, तो हकीकत में कुरान के कुछ ऐसे अल्फाज मिल रहे हैं जिनमें चांद के लिए अलग इस्तेमाल, अलग अल्फाज इस्तेमाल हुआ है, सूरज के लिए अलग इस्तेमाल, चांद के लिए, सूरज के लिए जिया का अल्फाज इस्तेमाल हुआ है और चांद के लिए नूर का इस्तेमाल हुआ है। पता चला नूर का माना रोशनी होता है। हो सकता है अल्लाह रब्बुल आलमीन पहले ही इशारा कर दिया है, हम वहां तक नहीं पहुंच सके हैं, लेकिन मेरे भाइयों है तो ही, क्योंकि कुरान कभी बदला नहीं जाएगा। बदलेंगे साइंस की बातें बदल जाएगी, आज कुछ है तो कल बदल सकती है, लेकिन कुरान की बात कभी नहीं बदल सकती है। जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद का 2 टुकड़ा किया और चांद के 2 टुकड़े करने के बाद उसको जोड़ दिया, तो आज साइंसदान एतराज कर रहे हैं कि चांद पर आदमी पहुंच गया है तो उस 2 टुकड़ा होने के जो निशान है उसको कहां दिखाई देता है। मेरे भाइयों आप उनको जवाब दीजिए कि वो एक चमत्कारी थी, वो एक मौजज़ा था, और मौजज़ा के लिए जरूरी नहीं है कि वो हमेशा बाकी रहे। हम और आप जब जादू देखते हैं, जादू में हमारी नजर बंद हो जाते हैं, वो क्या हमेशा वो चीज हमारे सामने बाकी रहती है? नहीं, हमारे लिए अभी चमत्कार तो कुरान है। कुरान में शक्ल कमर का है, चांद के 2 टुकड़े होने की वाज़ेह दलील मौजूद है। जैसे अभी 1969 में नील आर्मस्ट्रांग चांद पर पहले व्यक्ति गए और चांद की जमीन को छूकर आए, और आज तक वहां आज भी उनके कदमों के निशान चांद पर मौजूद हैं। मेरे प्यारे साथियों, तो साइंसदान ये एतराज कर रहे हैं कि जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद का 2 टुकड़ा किया था, और आज साइंस इतनी तरक्की कर चुकी है कि चांद की जमीन को छूकर आ गई है, तो कहां वो टुकड़ा, कहां वो निशान, कहां वो लकीर मिल रही है? मेरे भाइयों, तो उनका जवाब यही है, चमत्कारी के लिए जरूरी नहीं है कि उनका निशान बाकी रहे, वो वक्ती तौर पर था, उसके बाद उसको जोड़ दिया गया। लेकिन हाँ, आज भी साइंस एक बात कहती है कि हल्की सी एक लकीर चांद पर दिखाई देता है। हो सकता है चांद के 2 टुकड़े होने के बाद ये थोड़ी सी लकीर बच के रह गई, लेकिन हम क्लियर नहीं कर सकते हैं। मेरे भाइयों, इतनी सी बात मैं कह रहा हूं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी एतराज हुआ था। एतराज करने वाले और सुमामा इब्न उसाल था, बहुत बड़ा काफिर। सुमामा इब्न उसाल नबी अकरम की तलाश में रहता था कि कब मिले उनको कत्ल कर दिया जाए। सहाबा किराम को गालियां दिया करते थे, नबी अकरम को कत्ल करने का मौका ढूंढा करते थे कि कब मिल जाए उनको कत्ल कर दिया जाए। सुमामा इब्न उसाल को अरेस्ट कर लिया, गिरफ्तार कर लिया गया, पकड़ लिया गया। ये सुमामा नबी अकरम को कत्ल करने के लिए हमेशा अपना फौज लगाए रखते थे। यमामा का गवर्नर है, सरकार है। सुमामा इब्न उसाल नबी अकरम की तलाश में रहते, कब मिले उनकी गर्दन पर तलवार चला दिए जाएं, लेकिन अरेस्ट हो गया। नबी अकरम को खबर हुई कि सुमामा इब्न उसाल पकड़ा गया है, अरेस्ट कर लिया गया है। आपने फरमाया सुमामा इब्न उसाल को मस्जिद नबवी के सतून से बांधो, पिलर से बांध दिया गया। सुमामा इब्न उसाल को एक पिलर में बांध दिया गया, और आप अगली सुबह को सुमामा इब्न उसाल के पास आते हैं, दुश्मन के पास आते हैं और पूछते हैं, सुमामा माँ इंदका या सुमामा क्या हाल है? माँ शानो का या सुमामा क्या हाल है? सुमामा का जवाब है, इन तख्तुल
زاد من ان تقتل تقتل زاد من وان تنعم تنعم علی شاکر۔ اے محمد اگر آپ مجھے قتل کرنا چاہیں تو قتل کر دیجئے، مارنا چاہیں تو مار دیجئے، اگر آپ مجھے قتل کریں گے تو آپ گنہگار نہیں ہوں گے، آپ مجرم نہیں ہوں گے، کیونکہ میں نے ایک ایسا جرم کیا ہے، بہت بڑا جرم کیا ہے، اور ضروری بنتا ہے کہ آپ مجھے قتل کر دیجئے۔ لیکن ہاں اے محمد سنا ہوں آپ بڑے رحم دل ہے، سنا ہوں آپ بڑے اچھے انسان ہیں، اگر مجھے چھوڑنا چاہے، میری بیوی ہے، میرے بچے ہیں، میری بیوی بچے پر رحم کر کے مجھے چھوڑنا چاہیں تو یہ آپ کا بڑا احسان ہوگا۔ آپ نے فرمایا ثمامہ جاؤ میں نے تجھے آج چھوڑ دیا۔ ثمامہ ابن اسال کو چھوڑ دیا اس دن، پھر آپ چلے گئے۔ پھر دوسرے دن آئے، پوچھا ثمامہ کیا حال ہے؟ ثمامہ کا وہی جواب ان تقتل تقتل زاد من وان تنعم تنعم علی شاکر۔ اے محمد چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ دیجئے، قتل کرنا چاہیں تو قتل کر دیجئے۔ آپ نے دوسرے دن بھی چھوڑ دیا۔ پھر تیسرے دن آئے، ثمامہ کیا کرو تمہارے ساتھ؟ ثمامہ نے کہا آئے محمد وہی جواب ان تقتل تقتل زاد من وان تنعم تنعم علی شاکر۔ اے محمد وہی جواب، چھوڑنا چاہے تو چھوڑ دیجئے، قتل کرنا چاہیں تو قتل کر دیجئے۔ میرے پیارے ساتھیوں، ثمامہ کہتے ہیں اے محمد آپ یہ ایک آرڈر کیجئے، میں یمامہ کا گورنر ہوں، اگر آپ کو مال چاہیے ایک لیٹر بھیجتا ہوں، یمامہ سے غلہ آ جائے گا، یمامہ سے مال آ جائے گا، یمامہ سے دھن دولت سمپتی آ جائیں گے، یمامہ سے پیسے آ جائیں گے، ارب و خرب روپیہ آ جائیں گے۔ اے محمد یہ ایک بار تو آپ کہیے، ایک بار آپ کہیے، آپ کی زبان کے میں بھوکا ہوں، یمامہ کا گورنر ہوں، آپ کو میں تھیلی بھر بھر کے پیسہ دے سکتا ہوں۔ میرے پیارے ساتھیوں، ثمامہ جب بار بار کہنے لگے، آپ نے کہا نہیں نہیں ثمامہ مجھے مال نہیں چاہیے، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ ایسے ہی آپ دیکھتے رہے، سوچتے رہے، اس کے بعد آپ نے ثمامہ کو آزاد کر دیا، چھوڑ دیا۔ اتنا بڑا دشمن، لیکن آپ نے ثمامہ کو چھوڑ دیا۔ ثمامہ چل دیے، ثمامہ چلنے لگے، چلتے چلتے تھوڑی ہی دور میں ایک کنواں نظر آیا اور اس کنویں کے پاس آ کر بیٹھ گئے۔ کنویں میں کوئی برتن وغیرہ ڈالا، پانی اٹھایا اور اسی جگہ پہ نہایا، اسی جگہ پہ نہایا اور غسل کیا۔ ثمامہ جلدی دوڑتے ہوئے پھر نبی اکرم کے پاس آ گئے۔ نبی اکرم نے دیکھا ثمامہ کیا بات ہے، تم واپس کیوں آئے؟ کیا کسی میرے صحابہ نے تجھے مارا ہے؟ کیا کسی میرے صحابہ نے تجھے پریشان کیا ہے؟ کیا کسی بارڈر میں میرے صحابی نے تجھے پریشان کیا ہے؟ میری پولیس نے تیرے راستہ روکا ہے؟ کہا نہیں نہیں اے محمد جب تک میں قید تھا آزاد تھا، جو چاہا آپ کو بولا، گالیاں دی، لیکن آپ نے مجھے آزاد کر دیا ہے۔ لیکن یہ آزادی آزادی نہیں ہے، آپ نے مجھے اپنے دلوں کی دھڑکن بنا لیا ہے، آپ نے مجھے دل میں جگہ دے دی ہے، آپ نے مجھے دلوں میں بسا لیا ہے۔ اے محمد میں اب اسلام لانا چاہتا ہوں، آپ کے اخلاق کی رسی نے مجھے باندھ دیا ہے، میں اسلام لانا چاہتا ہوں۔ اسی جگہ پہ کلمہ پڑھتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اسی جگہ پہ کلمہ پڑھتا ہے اور ثمامہ اسلام لیا جاتا ہے۔ اسلام لانے کے بعد اللہ کے نبی سے کہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب میں اسلام نہیں لایا تھا تب تک سنیے میرا حال کیا تھا۔ اے محمد میں دنیا میں بہت سارے بادشاہوں کا چہرہ دیکھا، ایران کا بادشاہ دیکھا، میں نے بڑے بڑے ملک کے بادشاہ کا چہرہ دیکھا، لیکن اے محمد سب سے زیادہ گندا اگر کسی کا چہرہ نظر آ رہا تھا اور مجھے لگ رہا تھا تو آپ کا چہرہ تھا، اور سب سے گندی بستی اگر کوئی مجھے لگ رہی تھی تو آپ کی بستی تھی، آپ کا شہر مجھے گندا شہر لگ رہا تھا۔ لیکن اے محمد اب میں اسلام لا گیا ہوں، اسلام لے آیا ہوں، سب سے چہرہ اگر کسی کا ہے تو آپ کا اچھا ہے، اور سب سے حسین و جمیل بستی اور کسی
کی ہے تو آپ کی ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، پھر بھی آپ کو غیرت نہیں آئی اور آپ نے ثمامہ ابن اسال کو کچھ نہیں کہا۔ یہ تھا میرے نبی کی اخلاق، یہ تھے میرے نبی کی اخلاق، یہ تھے میرے نبی کی سیرت کہ نبی پر اعتراض، نبی کو مارنے کی دھمکیاں، لیکن آپ نے اسلام کے خاطر تحفظ انسانیت دیکھیے، اسلام کو بچانے کی خاطر اپنے اندر غیرت پیدا نہیں کیا، اور ثمامہ ابن اسال اس جگہ پہ اسلام قبول کر لیتا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، جس چہرہ کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَسِرَاجًا مُنِيرًا، اللہ کے رسول کے چہرے کو سراج منیر کہہ رہا ہے۔ اے لوگوں، محمد کا چہرہ چمکنے والا چہرہ ہے، محمد الرسول اللہ کا چہرہ چمکتا چہرہ ہے، جس چہرے کے بارے میں حضرت عائشہ یوں شعر پڑھا کرتی تھی لنا شمس وللآفاق شمس والشمس خیر من شمس السماء فإن الشمس تطلع بعد فجر فإن الشمس تطلع بعد فجر والشمس طالع بعد العشاء۔ حضرت عائشہ یہ شعر پڑھا کرتی تھی، لوگوں ہمارا ایک سورج ہے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور آسمان کا ایک سورج ہے، میرا سورج آسمان کے سورج سے بہتر ہے، اس لیے کہ فَإِنَّ الشَّمْسَ تَطْلُعُ بَعْدَ فَجْرٍ، آسمان کا سورج تو ہے جو دن میں فجر کے بعد چمکتا ہے، اور میرا سورج تو ہے جو رات کے وقت میرے بستر پہ آ کے چمکتا ہے، اس لیے میرا سورج بہتر ہے۔ میرا ایک سورج ہے اور آسمانوں کا ایک سورج ہے، میرا سورج بہتر ہے آسمانوں کے سورج سے، کیونکہ آسمان کا سورج